अस्सलाम वालेकुम। अरहम स्टोरी चैनल पर आप सबको खुश आमदीद कहते हैं। नींद मेरी आंखों से बहुत दूर थी। मैं बस बेचैनी के आलम में जाग रही थी और मेरी नज़रें अपने साथ सोए हुए अदनान पर थीं। वो 12 साल का एक गोल मटोल बहुत खूबसूरत बच्चा था जो अपनी उम्र से थोड़ा बड़ा नज़र आता था। मैं बस सर से पाँव तक उसके वजूद को देख रही थी और बहुत कुछ मेरे दिल व दिमाग में चल रहा था। मैंने धीरे से उसके बालों पर हाथ फेरा और गौर से उसके नकूश देखने लगी। उसके नाजुक गुलाबी होंठ बहुत ही प्यारे थे। उसने करवट बदली तो उसकी आंख खुल गई। मुझे खुद को तकता पाकर कहने लगा, क्या बात है बाजी, आप अभी तक सोई नहीं? वो मुझे बाजी कहकर पुकारता था क्योंकि वो मेरी फुफ्फो का बेटा था। उसके लिए मैं बड़ी बहनों जैसी थी, इसीलिए वो अपनी माँ के बजाय मेरे पास सोता था। वो भी उठकर बैठ गया और कहने लगा, अगर आपको नींद नहीं आ रही बाजी तो हम खेलें। उसकी बात सुनते ही मेरा दिमाग तेज़ी से चलने लगा। वो खुद मेरे साथ खेलने को राज़ी था। मैंने झट से कहा, ठीक है, गुड्डा गुड़िया वाला खेल खेलते हैं। पहले तो वो हैरानी से मुझे देखने लगा। कहने लगा, बाजी आप मेरे साथ गुड्डा गुड़िया वाला खेल खेलेंगी? मैंने मुस्कुरा कर कहा, हाँ, क्या मैं गुड्डा गुड़िया वाला खेल नहीं खेल सकती? वो कहने लगा, बाजी आप तो बहुत बड़ी हो गई हैं और फिर मैंने तो कभी आपको गुड्डा गुड़िया से खेलते हुए नहीं देखा। मैंने उसके गालों में चुटकी भरी और कहा कि गुड़िया मैं और गुड्डा तुम, हम शादी करेंगे, बहुत मज़ा आएगा। फिर तुम वही करोगे जो मैं कहूँगी, तो देखना हमारा खेल कितना अच्छा होगा। हम दोनों मिलकर गुड्डा गुड़िया की तरह शादी करेंगे। 12 साला अदनान मासूम सा बच्चा था। ना वो मेरे इरादों से बाखबर था, ना उसे अंदाज़ा था कि मैं क्या करने जा रही हूँ। इसीलिए वो जल्दी से हाँ में सर हिलाते हुए कहने लगा, बाजी बड़ा मज़ा आएगा। मैंने कभी गुड्डा गुड़िया वाला खेल नहीं खेला। मैं तो लड़का हूँ, इसलिए मुझे मामा हमेशा वीडियो गेम्स वगैरह ला कर देती हैं। आज मैं आपके साथ गुड्डा गुड़िया वाला खेल खेलूँगा। वो बहुत ज़्यादा एक्साइटेड था और उससे कहीं ज़्यादा मेरे दिल में धड़कनें तेज़ हो रही थी। मैंने एक सुर्ख रंग का दुपट्टा निकाला और उसे अपने सर पर घूंघट की तरफ डाल दिया और कहा, चलो अदनान, अब तुम दूल्हा बन जाओ। एक दुपट्टे से उसको भी मैंने पगड़ी बांधी थी। वो खुद को दूल्हा तस्वर करते हुए मेरे पास आकर बैठ गया और फिर घूंघट उठाकर मुझे अपनी बड़ी बड़ी आंखों से देखने लगा था। फिर मैंने आस्तगी से यह बताया कि शादी के बाद गुड्डे को गुड़िया के साथ क्या करना होता है। तो वो पहले तो हैरान हो गया और फिर उसके बाद कहने लगा, बाजी अगर मामा को पता चला तो वो गुस्सा करेंगी। मामा बहुत सख्ती करती हैं, आपको तो पता है ना। मैंने अदनान का हाथ पकड़ लिया और कहा, फ़िक्र ना करो, मैं तुम्हारे साथ हूँ, कुछ नहीं होगा। इस खेल में बड़ा मज़ा आता है, एक बार खेलोगे तो पता चलेगा। उसके चेहरे पर घबराहट थी, लेकिन जब मैंने उसे मजबूर किया कि वो मेरी बात माने तो वो राज़ी हो गया। मैंने जल्दी से घूंघट उठ एक तरफ फेंका और उसको ज़बरदस्ती पीछे के रास्ते से। मेरे माँ बाप का इंतकाल हो गया था। मैं सिर्फ 10 साल की थी। उस वक्त मेरी फूफो ने मेरे सर पर हाथ रखा और वह मुझे अपने घर ले आई। मेरे अब्बा अम्मा जिस घर में रहते थे वो दादा दादी का घर था। फूफा फूफी ने उसे फ़रोख्त कर दिया था और मुझे अपने साथ रख लिया था। मेरे लिए ज़िंदगी में अब सवाए फूफो के और कोई सगा रिश्ता नहीं था। मैं हर वक्त फूफो के साथ रहती और फूफो भी शुरू शुरू में मुझसे बहुत प्यार जताती थी क्योंकि वो बे औलाद थी। लेकिन फिर तकरीबन 7 साल बाद वो हामला हो गई और उनके हमल के दिनों में उनकी तबीयत बहुत ख़राब रहने लगी थी। फूफो के लिए घर का काम काज करना बहुत मुश्किल हो गया, तो सारा घर मैंने ही संभाल लिया। उस वक्त मैं तकरीबन 16 साल की थी। हर छोटे से बड़ा काम मैं खुद करती थी और फूफो को बिस्तर से नीचे कदम भी नहीं रखने देती थी। मेरे लिए फूफो ही सब कुछ थी। मुझे उनसे बहुत मोहब्बत थी और इसलिए मैंने उन्हें किसी छोटे बच्चे की तरह बिस्तर तक महदूद कर दिया था। मैंने 10 जमायतें पढ़ी थी। उसके आगे फूफो ने मुझे एडमिशन नहीं दिलाया था। मैं सारा वक्त घर के ही होकर रह गई थी, कामकाज करती और फिर अपने कमरे में बंद हो जाती। धीरे धीरे मैं जवानी की सीढ़ियाँ चढ़ रही थी। उन्हीं दिनों में 17 साल की हुई तो खूबसूरती मुझ पर टूट कर बरसी। अचानक ही मेरा कद भी लंबा हो गया और मेरे नस्वानी हुस्न में भी इजाफा हो गया। कभी कभी मेरी फूफो मुझे नज़र भर कर देखती और कहती कि खुद को छुपा कर रखा करो। फूफो की यह बात मुझे समझ नहीं आती थी, लेकिन फिर एक दिन मुझे
پھپھو کی بات کا مطلب اچھی طرح سے سمجھ آ گیا۔ میں جو مرد اور عورت کے درمیان رشتے سے ناواقف تھی، مجھ پر اس رشتے کی کچھ ایسی حقیقت کھلی تھی کہ میں دنگ رہ گئی تھی۔ پھپھو کے حمل کا یہ 7واں مہینہ تھا کہ ایک روز اچانک ہی ان کی طبیعت بہت زیادہ خراب ہو گئی۔ میرے پھوپھا دفتر سے لوٹے تو وہ پھپھو کو فوراً اسپتال لے گئے، جبکہ میں گھر پر ہی تھی۔ سارا وقت میں پریشان رہی اور پھر رات کے 10 بجے کے قریب پھوپھا گھر لوٹے تو وہ تنہا تھے۔ صوفے پر بیٹھ کر کہنے لگے، مجھے پانی اور ایک کپ چائے پلا دو گی؟ میں نے جی اچھا کہا اور پھر پھپھو کے بارے میں پوچھا تو وہ کہنے لگے، تمہاری پھپھو کی طبیعت بہت خراب ہے، وہ اسپتال میں ہی ایڈمٹ رہیں گی اور ہو سکتا ہے کہ آج کل میں ان کا آپریشن کر دیا جائے۔ میں اتنی بچی نہیں تھی کہ یہ نہ سمجھ سکتی کہ پھپھو کے پاس 7ویں مہینے میں ہی بچے کی پیدائش ہونے جا رہی تھی، اور یقیناً یہ کوئی معمولی بات نہیں تھی۔ میں بہت زیادہ پریشان ہو گئی اور پھپھو کے لیے دعا مانگنے لگی۔ ساتھ ہی ساتھ میں نے پھوپھا کے لیے چائے بنائی اور پھر ان کے آگے چائے رکھنے گئی۔ ان سے کھانے کا پوچھنے لگی۔ چائے کی ٹرے رکھ کر جیسے ہی میں سیدھی ہوئی تو مجھے یوں لگا جیسے پھوپھا کی نظریں میرے وجود پر پڑی ہوں۔ میں نے بے دھیانی میں دوپٹہ ایک طرف ڈالا ہوا تھا، لیکن پھوپھا مجھے عجیب نظروں سے دیکھتے ہوئے کہنے لگے، تم نے کھانا کھایا؟ میں نے انکار میں سر ہلایا تو کہنے لگے، میں آرڈر کر دیتا ہوں، دونوں ساتھ مل کر کھانا کھائیں گے، تم یہیں میرے پاس بیٹھ جاؤ۔ میں پھوپھا کے سامنے بیٹھی تو انہوں نے صوفے پر اپنے برابر بیٹھنے کا اشارہ کیا۔ میں پھوپھا کے برابر میں ہی بیٹھ گئی۔ میرے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ ان کے دل میں کیا چل رہا ہے۔ پھوپھا نے میرا ہاتھ پکڑا اور کہنے لگے، میں بہت زیادہ پریشان ہوں، سمجھ نہیں آتا کہ تمہارے پھپھو کے ساتھ کیا ہو گیا ہے۔ یہ پہلی دفعہ ہوا تھا کہ پھوپھا میرے اتنے قریب بیٹھے ہوئے تھے۔ انہوں نے میرا ہاتھ پکڑا تھا، اس لیے مجھے کچھ گھبراہٹ ہونے لگی۔ میں نے جلدی سے انہیں تسلی دی کہ وہ ٹھیک ہو جائیں گی، آپ فکر نہ کریں۔ میں غیر محسوس طریقے سے پھوپھا سے اپنا ہاتھ چھڑوانا چاہتی تھی، لیکن پھوپھا نے میرے کندھے پر اپنا سر رکھ دیا اور میرے ہاتھوں کو سختی سے پکڑ لیا۔ کہنے لگے، میں تمہارے پھوپھو سے بہت محبت کرتا ہوں، اس لیے بہت زیادہ پریشان ہوں۔ مجھے لگا شاید واقعی وہ پھوپھو کے لیے بہت زیادہ فکر مند ہے، اس لیے میں نے انہیں بظاہر تسلی دی۔ ایسے ہی کچھ دیر گزری اور پھر کھانے کا پارسل آ گیا۔ پھوپھا کہنے لگے کہ میں بہت تھک گیا ہوں، کھانا میرے بیڈ روم میں لگا دو، تم بھی وہیں آ جاؤ۔ میں نے پھوپھا کے کمرے میں بیڈ پر ہی دسترخوان بچھا کر کھانا لگا دیا اور خود بھی اپنے آپ کو دوپٹے سے چھپا کر ان کے سامنے بیٹھ گئی۔ گھر میں اس وقت ہم دونوں کے سوا کوئی نہیں تھا، اس لیے ہمیں ساتھ ہی کھانا کھانا تھا۔ پھوپھا کے ساتھ میں نے خاموشی سے کھانا کھایا، لیکن مجھے بار بار ایسا لگ رہا تھا جیسے وہ بہت گہری نظروں سے مجھے دیکھ رہے ہوں۔ میں نے سوچا کہ جلدی جلدی کھانا ختم کر کے سونے کے لیے چلی جاؤں گی، لیکن جیسے ہی کھانا ختم ہوا تو پھوپھا نے کہا کہ میرے پاؤں دبا دو، سارا وقت اسپتال میں کھڑا رہا ہوں۔ میں نے دھیرے دھیرے سے پھوپھا کے پاؤں دبانے شروع کر دیے۔ وہ آنکھیں بند کر کے بستر سے ٹیک لگا کر لیٹ گئے اور میں ان کے پیر دبانے لگی۔ اتنے میں لائٹ چلی گئی۔ مجھے اندھیرے سے ڈر لگتا تھا۔ ایک دم ہی میرے منہ سے چیخ نکلی تو پھوپھا نے مجھے کس کر اپنے بازوؤں میں جکڑ لیا۔ کہنے لگے، گھبرانے کی کیا بات ہے، میں یہیں تو ہوں۔ میں پھوپھا کے سینے سے لگی تو میرے اندر کرنٹ سا دوڑ گیا۔ میں خود کو ان سے چھڑانا چاہتی تھی، لیکن انہوں نے کس کر مجھے پکڑا ہوا تھا اور پھر دھیرے سے انہوں نے میری گردن پر انگلیاں پھیرنی شروع کی۔ مجھ سے کہا کہ تم اکیلی نہیں ہو، میں تمہارے ساتھ ہوں، آج ہم گڈے گڑیا والا کھیل کھیلیں گے۔ تمہیں گڑیا بہت پسند ہے نا؟ تم جب سے یہاں آئی ہو گڑیا کے ساتھ ہی تو کھیلتی ہو، آج تم گڑیا بنو گی اور میں گڈا۔ پھوپھا کی بات مجھے بالکل سمجھ نہیں آئی تھی۔ میں نے ہکلاتے ہوئے کہا، کیسا کھیل؟ وہ کہنے لگے، گڑیا گڈے کا کھیل، میں شادی بھی تو ہوتی ہے نا، چلو آج ہم دونوں مل کر وہی شادی والا کھیل کھیلیں گے۔ مجھے سینے سے لگائے پھوپھا بستر سے کھڑے ہو گئے اور پھر الماری تک پہنچ گئے۔ انہوں نے موبائل کی ٹارچ جلا لی تھی، جس سے کمرے میں تھوڑی بہت روشنی ہو گئی تھی۔ میں پھوپھا کے بالکل قریب تھی، میرے پسینے چھوٹ رہے تھے۔ پھوپھا نے الماری کھول کر ایک نائٹی نکال کر میری طرف بڑھائی اور کہنے لگے، جیسے گڑیا کو تم چھوٹے چھوٹے کپڑے سی کر پہناتی تھی نا، بالکل یہ بھی ایسا ہی لباس ہے۔ آج کی رات تمہیں یہی پہننا ہے، کیونکہ آج کی رات تم گڑیا ہو۔ اس لباس کو دیکھ کر میں شرمندہ ہو گئی۔
وہ میرے پہننے کے قابل نہیں تھا، لیکن پھپھا نے اپنے ہاتھوں سے میری شرٹ کے بٹنوں کو کھولنا شروع کر دیا تھا۔ ان کی انگلیاں دھیرے دھیرے میرے وجود پر چل رہی تھیں اور میں بری طرح سے کانپ رہی تھی۔ میں نے پھپھا سے کہا کہ میں اپنے کمرے میں جانا چاہتی ہوں، مجھے نیند آ رہی ہے۔ وہ مسکرائے اور کہنے لگے کہ آج کی رات سونے کے لیے نہیں ہے، بڑے عرصے بعد تو تم اور میں تنہا ہیں، ورنہ تمہاری پھپھو ہمیشہ درمیان میں ہوتی تھی۔ جلدی سے یہ لباس پہن لو، ورنہ میں تمہاری پھپھو کو ہاسپٹل سے واپس نہیں لاؤں گا۔ پھپھا نے عجیب سے انداز میں یہ بات کہی تھی اور میری روح کانپ اٹھی تھی، اور پھر انہوں نے مجھے اتنا مجبور کر دیا کہ میں نے وہ لباس پہن لیا۔ مجھے اس لباس میں دیکھ کر پھپھا کی آنکھوں میں ہوس چمکی تھی۔ وہ کہنے لگے تم تو بالکل اصلی والی گڑیا لگ رہی ہو، اور پھر انہوں نے مجھے بستر پر لٹا دیا۔ کہنے لگے چلو اب میں گڈا ہوں اور تم گڑیا، اور ہم کھیل کھیلتے ہیں۔ پھر یہ کہہ کر جو کھیل انہوں نے کھیلا میری روح تک زخمی ہو گئی تھی۔ میں چیختی چلاتی رہی، لیکن انہیں کوئی فرق نہ پڑا۔ انہوں نے خود کو مجھ میں اس طرح ضم کر لیا کہ میرے اندر چیخنے کی سکت بھی باقی نہ رہی۔ وہ رات میرے لیے قیامت کی رات تھی۔ اگلی صبح پھپھا ہاسپٹل جانے کے لیے تیار ہو گئے۔ کہنے لگے آج تمہاری پھپھو کا آپریشن ہے، جب بچہ ہو جائے گا تو میں تمہیں بھی ہاسپٹل لے جاؤں گا، لیکن خبردار جو ہمارے کھیل کے بارے میں کسی کو بتایا۔ تمہاری پھپھا بہت بیمار ہیں، انہیں یہ نہیں بتانا کہ ساری رات ہم کھیل کھیلتے رہے، ورنہ وہ سمجھیں گی کہ تم نے ان کے ہاسپٹل میں ہونے کا فائدہ اٹھایا ہے۔ وہ مجھے اور بھی طرح سے دھمکانے لگے اور میں خوف کے مارے دڑ دڑ کانپتی رہی، یہاں تک کہ وہ ہاسپٹل چلے گئے۔ ان کے جانے کے بعد میں پھوٹ پھوٹ کر روئی تھی۔ وہ مجھے باہر سے تالا لگا کر گئے تھے۔ پھر جب میرے اندر کا غبار کچھ ہلکا ہوا تو میں نے صفائی کی، کھانا بنایا، پھپھا کا کمرہ بھی صاف کیا۔ مجھے نہیں معلوم تھا کہ پھپھو ہاسپٹل سے کب لوٹنے والی تھی، اور پھر شام کو جب پھپھا آئے تو انہوں نے بتایا کہ ان کے ہاں بیٹا ہوا ہے۔ وہ بہت خوش اور مسرور تھے۔ آتے ہی انہوں نے مجھے گلے سے لگایا اور بستر پر پٹک دیا۔ کہنے لگے تمہاری پھپھو کی 3 دن بعد چھٹی ہوگی، اور یہ 3 دن ہم خوب کھیلیں گے۔ اور پھر انہوں نے اپنی منمانیاں شروع کر دی تھیں، اور آنے والے 3 دن وہ میرے ساتھ وہی سب کچھ کرتے رہے تھے جو میرے لیے کسی بھیانک خواب جیسا تھا۔ مجھے اب سمجھ آ گیا تھا کہ پھپھو مجھے خود کو چھپانے کا کیوں کہتی تھی، کیوں پھپھا کے آتے ہی وہ مجھے کمرے میں بھیج دیا کرتی تھی۔ میرا اپنے پھپھا سے بہت ہی کم آمنا سامنا ہوتا تھا، کیونکہ ان کے آتے ہی میں اپنے کمرے میں بند ہو جاتی تھی۔ پھپھو نے مجھے ہمیشہ سے ایسے ہی رکھا تھا، لیکن پھپھو کی غیر موجودگی میں پھپھا کا اصل رنگ کھل کر میرے سامنے آ گیا تھا۔ 3 دن بعد جب پھپھو ہاسپٹل سے لوٹی تو ان کی گود میں عدنان تھا۔ دبلا پتلا سا عدنان بہت کمزور تھا، 7ویں مہینے میں پیدا ہوا تھا، شاید اس لیے وہ دوسرے بچوں جیسا نہیں تھا۔ پھپھو کی طبیعت بہت خراب تھی، ڈاکٹر نے انہیں مکمل طور پر آرام کا کہہ دیا تھا۔ اسی لیے ایک بار پھر میں اپنی پھپھو کی خدمت میں مصروف ہو گئی تھی، لیکن پھپھو کی طبیعت ایسی تھی کہ وہ بستر سے اٹھ بھی نہیں سکتی تھی، اور اسی بات کا فائدہ اٹھا کر پھپھا کبھی باورچی خانے میں آ کر مجھ سے لپٹ جاتے تو کبھی رات کو میرے کمرے میں چلے آتے۔ میری زندگی میں مستقل طور پر ایک اذیت بھر چکی تھی۔ تقریباً 4-5 مہینے ایسے ہی گزرے تھے، اور پھر جا کر پھپھو کی طبیعت ٹھیک ہو گئی تھی، اور عدنان کی صحت بھی کافی بہتر ہو گئی تھی۔ پھپھو نے ٹھیک ہوتے ہی واپس گھر کو سنبھالنا شروع کیا، البتہ عدنان کو میں سنبھالا کرتی تھی۔ پھپھو نے پھر سے وہی عادت اپنائی تھی کہ پھپھا کے آتے ہی وہ مجھے میرے کمرے میں بھیج دیا کرتی تھی، اور میرا ان کے ساتھ بہت کم آمنا سامنا ہونے لگا تھا۔ لیکن جب مجھے وہ اذیت بھرے پل یاد آتے تو میرا دل خوف سے کانپ اٹھتا۔ ایسے ہی دن پر لگا کر گزرتے چلے گئے۔ میں 20 سال کی ہو گئی تھی۔ میرے لیے رشتے آنے لگے، لیکن پھپھا میرے ہر رشتے میں کوئی نہ کوئی کیڑا نکال کر انکار کر دیتے، کیونکہ انہیں جب بھی موقع ملتا تھا وہ مجھ سے اپنی ہوس پوری کرنے سے باز نہیں آتے تھے، اور ایسے ہی کئی سال گزر گئے۔ اب عدنان تقریباً 12 سال کا ہو گیا تھا، اور میں تقریباً 29 سال کی ہو گئی۔ نہ ہی میری شادی ہوئی، اور نہ ہی پھپھا کا میری شادی کرنے کا کوئی ارادہ تھا۔ کبھی کبھی تو اس بات کو لے کر پھپھا سے بہت جھگڑا بھی کرتی تھی کہ آپ ہر رشتے میں کیڑے نکالتے ہیں، کیوں آپ زویا کی شادی نہیں ہونے دے رہے؟ لیکن پھپھا یہی کہتے کہ میں اس کی شادی بہت اچھی جگہ کرواؤں گا، جبکہ مجھے معلوم تھا کہ وہ کبھی میری شادی نہیں کروانا چاہتے تھے۔
मैं उनके लिए मुफ्त का वो माल थी जिसे वो अपनी मर्ज़ी से जब चाहते हासिल कर लेते। मेरे दिल में उनके लिए इस कदर नफ़रत थी कि अगर मुझे मौका मिलता तो मैं उनकी जान ही ले लेती। उन्होंने मुझे ज़िंदगी की सबसे बड़ी तकलीफ़ दी थी और इसीलिए हर वक्त मेरे दिल में बदले और इंतकाम की आग जलती थी। और फिर अदनान की 12वीं सालगिरह का दिन आया। फूफा बहुत खुश थे। अदनान में उनकी जान बसती थी। बहुत बड़ी तकरीब का इंतज़ाम किया था। बहुत सारे रिश्तेदारों और दोस्तों को बुलाया था। खूब धूमधाम से अदनान की 12वीं सालगिरह मनाई गई थी। फूफा तो अदनान से मोहब्बत करती ही थी, लेकिन फूफा की मोहब्बत बिल्कुल मुख्तलिफ थी। इकलौते बेटे में उनकी जान बसती थी। ये बात मैंने कई दफ़ा महसूस की थी और मैं जानती थी कि अगर मुझे फूफा से इंतकाम लेना है तो कहीं ना कहीं मुझे अदनान को इस्तेमाल करना होगा। अदनान कम उम्री से ही मेरे साथ सोता आया था। फूफो की तबीयत की वजह से मैं उसे अपने पास सुला लिया करती थी। उस रात जब सालगिरह की तकरीब ख़त्म हुई और अदनान कमरे में आकर सोया तो मैं खामोशी से बस उसे देखती रही। मुझ पर अदनान की पैदाइश के वक्त जो जुल्म टूटा था उसे मैं चाह कर भी भुला नहीं सकती थी। खूबसूरत और गोरा चिट्टा गोल मटोल अदनान मेरी आंखों के सामने था और मुझ पर माजी के लम्हे तकलीफ़ दे रहे थे। अदनान की आंख खुली तो वो मुझे जागता हुआ देखकर उठ कर बैठ गया। वो मुझे बाजी कहता था। कहने लगा, बाजी आप क्यों जाग रही हैं? मैंने उससे कहा कि मुझे नींद नहीं आ रही, चलो हम गुड्डे गुड़िया का खेल खेलते हैं। माजी के वो लफ्ज़ खुद ब खुद मेरी ज़बान पर आए थे जिन्होंने मेरी ज़िंदगी को तबाह कर दिया था। उस दिन के बाद से मैंने कभी अपनी गुड़िया को हाथ नहीं लगाया था। मुझे गुड़िया से नफ़रत हो गई थी, लेकिन आज की रात मैं वही खेल खेलना चाहती थी। तभी अदनान भी मेरे इसरार पर राज़ी हो गया। मैं घूंघट डाल कर बैठ गई तो अदनान ने मेरा घूंघट उठाया और कहने लगा, गुड़िया शर्माओ तो सही। मगर मैंने अपना घूंघट एक तरफ फेंक दिया और उससे कहा, चलो मैं तुम्हें बताती हूँ कि गुड़िया गुड्डे के दरमियान शादी के बाद क्या होता है। और फिर मैंने उससे कहा कि शादी के बाद गुड्डा गुड़िया को रुखसत करवा कर ले जाता है। अब अगर हम इसी कमरे में बैठे रहे तो रुखसती कैसे होगी? चलो हम पीछे के रास्ते से छत पर चलते हैं। मेरी बात पर पहले तो वो डर गया। कहने लगा, मामा बहुत गुस्सा करेंगी। आधी रात को वो बाहर निकलने के लिए मना करती हैं। लेकिन जब मैंने नाराज़गी का इजहार किया तो वो मेरी वजह से राज़ी हो गया और फिर मैं ज़बरदस्ती पीछे के रास्ते से छत पर ले गई। और फिर छत पर से मैंने बराबर वालों की छत फलांगी और बराबर वालों का बंगला काफ़ी अरसे से खाली पड़ा था। वो लोग परदेश गए हुए थे। मैं अदनान का हाथ पकड़कर उनकी छत के स्टोर रूम में पहुंच गई। वो खुला पड़ा था क्योंकि मुकम्मल तौर पर खाली था। मैं अदनान को अंदर ले गई और कहा, चलो अब हम यहाँ पर खेलेंगे। वो बहुत ज़्यादा डर रहा था, लेकिन मैंने अदनान को बिठाया और कहा कि दुल्हन तो शादी की रात दूल्हा को बहुत परेशान करती है, अब मैं भी तुम्हें तंग करूँगी। फिर मैंने अपने दुपट्टे से अदनान का मुंह बांधा और साथ ही उसके हाथ भी बांध दिए। वो घबराकर मेरी तरफ देखने लगा। मैंने कहा, अदनान मैं पानी पी कर आती हूँ, तुम यहीं बैठो। और फिर मैं स्टोर रूम का दरवाज़ा बंद करके बाहर आ गई और वापस अपने कमरे में आकर लेट गई। मेरे दिल को एक अजीब सा सुकून आया था। सुबह होने में बस कुछ ही देर बाकी थी और मुझे मालूम था कि घर में सुबह क्या होगा। 2 घंटे बाद ही फजर की अजानें हुई तो हस्बे मामूल फुप्पो मुझे जगाने के लिए कमरे में आ गई। मैं जाग रही थी, लेकिन जानबूझकर मैंने सोने का नाटक किया। फुप्पो ने मुझे उठाया और कहने लगी, अदनान कहाँ है? मैंने लाइल्मी का इजहार किया और कहा, मैं तो रात तकरीब में बहुत थक गई थी। मुझे क्या मालूम। फुप्पो घबरा गई। सारे घर में ढूंढा और फिर फूफा को उठा दिया। अदनान की गुमशुदगी का सुनकर फूफा हवास भागता हो गए थे। वो दीवानों की तरह यहाँ वहाँ भागने लगे। उन्होंने हर जगह तलाश किया मगर अदनान कहीं ना मिला। पुलिस वालों को भी बुला लिया, लेकिन पुलिस भी अदनान को तलाश न कर सकी। किसी के वहम गुमान में भी नहीं था कि वह बराबर वालों के बंद बंगले के स्टोर रूम में होगा। आधा दिन गुजर गया था। पुलिस अदनान को तलाश कर रही थी, जबकि फूफो रोते हुए बैठी थी और फूफा दीवानों की तरह चीखें चला रहे थे। एक पल के लिए मेरा दिल चाहा कि मैं फूफो को अदनान के बारे में बता दूं, क्योंकि उसमें उनका तो कोई कसूर नहीं था। लेकिन फिर मेरी नज़र फूफा पर पड़ती तो मेरा दिल सख्त हो जाता। ऐसे ही शाम हो गई और फिर शाम के वक्त तक जब फूफा पूरी तरह से पागल हो गए तो मैं फूफा के करीब गई
और उनके सामने बैठ गई। मैंने कहा कि गुड़िया गुड्डे वाला खेल खेलें। मेरी बात सुनकर वो एकदम हक्का बक्का रह गए और गौर से मेरी तरफ देखने लगे, क्योंकि मेरे चेहरे पर मुस्कुराहट थी। मैंने कहा, आपको खेलने का बहुत शौक है ना, तो चलें खेलते हैं गुड़िया गुड्डे वाला खेल, यह छीन या छुपन छुपाई वाला। फूफा तेज़ नज़रों से मुझे देखने लगे, कहने लगे, तुम्हारा दिमाग ख़राब हो गया है, तुम्हारा दिमाग ठीक नहीं है, मेरा बेटा मिल नहीं रहा और तुम क्या बातें कर रही हो। मैंने मुस्कुराकर कहा कि आपने भी तो खेल खेला था, मैं भी खेल खेलना चाहती हूँ। क्या पता अदनान के साथ भी किसी ने कोई खेल खेला हो। मेरी बात पर फूफा के चेहरे का रंग बदला। वो गुस्से में कहने लगे, बताओ मेरा बेटा कहाँ है, तुमने ही कुछ किया है ना। वह बराबर चीख रहे थे। मैंने कहा, आप चाह कर भी कुछ साबित नहीं कर सकेंगे। अगर आप गुनाह कर सकते हैं तो कोई दूसरा क्यों नहीं कर सकता। आपने गुड़िया गुड्डे वाला खेल खेला था, मैंने छुपन छुपाई वाला खेल खेला। उस रात मैं गुड़िया बनकर सुहागरात मनाने पर मजबूर थी। अब आप चाहें तो अपने बेटे को तलाश कर लें। वो तैश में आ गए, मेरे गिरबान को पकड़ा और कहने लगे, बताओ मेरा बेटा कहाँ है, बताओ तुमने उसके साथ क्या किया है। वो इतनी बुरी तरह से चीख रहे थे कि फूफा दौड़ती हुई आ गई और फिर वो गुस्से में फूफा से कहने लगी, आपको क्या हो गया है, क्यों बेचारी जोया के पीछे पड़ गए हैं। फूफा कहने लगे, ये बेचारी नहीं है, इसी ने ही हमारे बेटे के साथ कुछ गलत किया है। इसने बदला लेने के लिए हमारे बेटे के साथ ना जाने क्या कर दिया है। फूफो हैरत से पूछने लगी, कौन सा बदला जोया, भला हमसे कैसा बदला लेगी। फूफा अपने होश व हवास खो बैठे थे, चीखते हुए कहने लगे कि मैंने इसके साथ ज़्यादती की थी और यह उसी ज़्यादती का बदला लेना चाहती है। मुझे लगता है कि उसने हमारे बेटे को मार दिया है। वो बुरी तरह चीखते हुए मुझे मारने के लिए आगे बढ़ रहे थे। फूफा ने बीच में आकर मुझे बचाया था। वो हक्का बक्का सी फूफा को देख रही थी। फूफा ने सारा सच खुद ही अपने मुंह से उगल दिया था। मैं यही चाहती थी कि इकलौते बेटे के लिए वो तड़पे, परेशान हो और उन्हें अपने गुनाहों का एहसास हो, अपनी ज़्यादतियों के ख्याल आए और वो खुद अपने गुनाहों को कबूल करे। और मेरा मंसूबा कामयाब हो गया था। सारा सच खुद ब खुद फूफो के सामने आ गया था। वो मुझसे पूछने लगी, क्या अदनान को तुमने कुछ किया है। मैंने कहा कि मैं इस बारे में इस वक्त बताऊंगी जब आप फूफा को पुलिस के हवाले करेंगी, जब उन्हें उनके किए की सज़ा मिलेगी। फूफो ने मेरी बात मान ली और फूफा को पुलिस के हवाले कर दिया। मैंने फूफो को बता दिया कि मैंने उसे बराबर वालों के स्टोर रूम में बंद किया है। ये सुनकर वो भागी और फिर अदनान को लेकर नीचे आई। उसकी तबीयत बहुत ख़राब हो चुकी थी, वो बेहोश था। फूफो ने उसे होश दिलाया, प्यार किया। वो बहुत खौफजदा सा था, सहमा हुआ था। मैंने फूफो से माफ़ी मांगी थी क्योंकि मेरी वजह से उन्हें बहुत तकलीफ़ हुई थी, लेकिन मैं अपने फूफा को सज़ा दिलाना चाहती थी। मैं चाहती थी कि अपने भयानक जुर्म को वो खुद कबूल करें, इसलिए मैंने ये सब कुछ किया था। फूफो ने मुझे माफ़ कर दिया था। वह बहुत आला ज़रफ़ की मालिक थी। वो जानती थी कि मेरे साथ बहुत ज़्यादती हुई है और एतबार तो उनका भी टूटा था। आज मेरे फूफा जेल की सलाखों के पीछे हैं। मैंने अदनान से भी माफ़ी मांगी थी और वो भी मुझे माफ़ कर चुका था। मैं हमेशा यही कहना चाहूँगी कि ताकतवर एक हद तक ही जुल्म कर सकता है, लेकिन जब मज़लूम पलट कर वार करता है तो ज़ालिम हमेशा के लिए बेआबरू हो जाता है।